हाय एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे वेलकम है। आज के इस इम्पोर्टेंट सेशन में हम जो क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं ये न सिर्फ यूजीसी नेट के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, इसके अलावा उर्दू के जो दूसरे एग्जाम्स हैं उन सभी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही साथ में अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहां से सीधे आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं और अपने एग्जाम की शानदार प्रिपरेशन कर सकते हैं। इस क्लास में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करते हैं ये आपके उर्दू के हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जरूर आपके लिए हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंपॉर्टेंट क्लास। आज की इस क्लास का देखिए क्वेश्चन जो है इसमें आपको बताया गया है क्वेश्चन नंबर 81 से 85 के सवालात के जवाब इस इक़्तिबास की रोशनी में दीजिए। आपके सामने एक इक़्तिबास है, इसी की रोशनी में और उसके बाद में कुछ क्वेश्चंस होंगे, उनके जवाब आपको देने हैं। इक़्तिबास को रीड कर सकते हैं। उसकी आवाज लरज रही थी, नियाज ने उसको प्यार से डांटा, पागल मत बनो, और उसको अपने दोनों बाजुओं पर उठा लिया। सुल्ताना ने कोई मुजाहमत ना की, वो सहमी हुई थी, उसके सीने से लग गई। नियाज उसको बाजुओं पर उठाए हुए कमरे के बाहर आ गया। बारिश के कतरे खिड़की के शीशों पर, दरख्तों पर, छतों पर बज रहे थे। हवा फर्राटे भरती हुई दरख्तों से गुजरती तो ऐसा महसूस होता था कि कोई जोर जोर से कहकहे लगा रहा है। आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन, देखिए मज़कूरा बाला इक़्तिबास जिस नॉवल से माखूज है उसके तख्लीकार कौन है। यानी इक़्तिबास जो है किस नॉवल से लिया गया है, ठीक है, और उसके तख्लीकार का नाम आपसे पूछा जा रहा है। पहला ऑप्शन आपके सामने है इंतजार हुसैन, दूसरे में अब्दुल्ला हुसैन, तीसरे में शौकत सिद्दीकी और चौथे ऑप्शन में इस्मत चौगतई। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, हमारा तीसरा ऑप्शन यानी शौकत सिद्दीकी। शौकत सिद्दीकी का नावल कौन सा है, तो नोट कर लीजिएगा खुदा की बस्ती। खुदा की बस्ती जो है किसका नावल है, तो ये है शौकत सिद्दीकी का, जरूर आपको याद रखना है। इंतजार हुसैन का कौन सा नावल है जो कि आपके निसाब में शामिल है, तो वो है बस्ती। अब्दुल्ला हुसैन का नावल कौन सा है, तो वो है उदास नस्लें। इन सबको भी याद रखेंगे क्योंकि ये सब चीजें आपके निसाब में इंक्लूड है। इसमें चौगतई का कौन सा नावल है, तो वो है टेढ़ी लकीर। ठीक है जी, क्लियर हो गया सभी को। अब यहाँ पे हम लोग शौकत सिद्दीकी के बारे में एक दो चीजें और भी डिस्कस कर लेते हैं। जैसे शौकत सिद्दीकी की अगर हम पैदाइश के बारे में बात करते हैं तो 1923 ईस्वी में लखनऊ में आपकी पैदाइश हुई है और 2006 ईस्वी में कराची में आपका इंतकाल हुआ है। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मज़कूरा बाला इक़्तिबास नॉवल के फसल से माखूज है। नॉवल के किस फसल से माखूज है। पहला ऑप्शन आपके सामने है फसल दोम, दूसरे में फसल चहारुम, तीसरे में फसल सोम और चौथे ऑप्शन में फसल हश्तुम। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, हमारा चौथा ऑप्शन यानी फसल हश्तुम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मज़कूरा बाला इक़्तिबास किस नॉवल से माखूज है। पहला ऑप्शन आपके सामने है बस्ती, दूसरे में खुदा की बस्ती, तीसरे में उदास नस्लें और चौथे ऑप्शन में है टेढ़ी लकीर। तो सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन यानी खुदा की बस्ती। जैसा कि भी मैंने आपको बताया, खुदा की बस्ती शौकत सिद्दीकी का नावल है। इस नावल की जो पहली इशाअत अमल में आई है, अगर आप चाहें तो नोट कर लीजिएगा, 1958 में। इसकी पहली इशाअत अमल में आई है 1958 में, आप नोट कर लीजिएगा। ये नावल आपको याद रखना होगा 11 फसलों पर मुश्तमिल है। कितनी फसलों पर मुश्तमिल है, तो नोट कर लीजिएगा 11 फसलों पर मुश्तमिल ये नावल है। क्लियर हो गया सभी को। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मज़कूरा बाला इक़्तिबास में नियाज और सुल्ताना के दरमियान क्या रिश्ता है। मज़कूरा बाला इक़्तिबास में नियाज और सुल्ताना के दरमियान क्या रिश्ता है। मामू और भांजी का, चचा और भतीजी का, शौहर और बीवी का, सौतेला बाप और सौतेली बेटी का। तो आप मुझे जवाब दीजिए, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत अहम सवाल है, तो नोट कर लीजिएगा, इस क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा चौथा ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इन किरदारों को भी आपको याद रखना होगा कि ये जो किरदार हैं किस नॉवल के हैं, तो वो शौकत सिद्दीकी के हैं, जरूर आप याद रखेंगे। शौकत सिद्दीकी का ये जो नावल है खुदा की बस्ती बहुत अहम नावल है। इसके अगर हम मरकजी किरदारों की बात करते हैं तो वो देखिए, राजा एक नाम याद रखेंगे,
दूसरा नाम याद रखेंगे नौशा और तीसरा नाम याद रखिएगा शामी। तो आपसे एग्जाम में ये किरदार भी आपसे पूछे जा सकते हैं कि शौकत सिद्दीकी का जो नावल है खुदा की बस्ती, उसके मरकजी किरदारों में राजा, नौशा और शामी शामिल हैं। अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने, मज़कूरा वाला इक़्तिबास किस हिस्से से माखूज है? पहला ऑप्शन आपके सामने है चौथे, दूसरे में आठवें, तीसरे में है दूसरे और चौथे ऑप्शन में है पांचवें। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, हमारा चौथा ऑप्शन यानी पांचवें। चौथा ऑप्शन यानी पांचवें, नोट कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए आपके सामने है, जेल में एक दावा और एक दलील दी गई है, उन्हें गौर से पढ़िए और सही जुमरे की निशानदही कीजिए। दावा है उर्दू मरासी सानह करबला के बेहतरीन अक्कास हैं। दलील है इसमें सानह करबला के तमाम मुमकिन पहलुओं का मौसर तरीके से अहाता किया गया है। पहला ऑप्शन आपके सामने, दावा सही है दलील गलत है। दूसरे में दलील सही है दावा गलत है। तीसरे में दावा गलत है और दलील भी गलत है। और चौथे में है दावा सही है और दलील भी सही है। तो दुरुस्त जवाब क्या हो जाएगा, नोट कर लीजिएगा, हमारा फोर्थ ऑप्शन यानी दावा सही है और दलील भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने, अगेन एक दावा दलील से मुताल्लिक क्वेश्चन है। जेल में एक दावा दिया गया है और एक दलील दी गई है, उन्हें गौर से पढ़िए और सही जुमरे की निशानदही कीजिए। दावा देखिए आपके सामने, बेदी औरतों की नफ्सियात की अक्कासी का बहुत बड़ा फनकार है। दलील है उसने मुख्तलिफ सूरत हाल में औरतों की पेचीदा नफ्सियात की फनकाराना अक्कासी की है। ऑप्शन आपके पास में है, दावा सही है दलील गलत है, दावा गलत है और दलील सही है, दावा गलत है और दलील भी गलत है, और चौथे ऑप्शन में दावा सही है और दलील भी सही है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, नोट कीजिए, हमारा चौथा ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा। राजेंद्र सिंह बेदी का बहुत इंपॉर्टेंट किरदार है उर्दू अदब में। तो पहली चीज तो बेदी के ताल्लुक से ये आप सब मुझे बताइए कि आपकी सने विलादत क्या है, सने वफात क्या है। दूसरी अहम चीज बताइए, राजेंद्र सिंह बेदी का पहला अफसानवी मजमुआ कौन सा है, राजेंद्र सिंह बेदी का इकलौता नावल कौन सा, ये भी आप मुझे बताएंगे। इसी के साथ साथ में राजेंद्र सिंह बेदी के ड्रामों का पहला मजमुआ कौन सा है। चलिए बहुत अहम फैक्ट है ये सभी, तो नोट कीजिएगा। 1915 ईस्वी में लाहौर में आपकी पैदाइश हुई है और 1984 ईस्वी में मुंबई में आपका इंतकाल हुआ है। आपका जो पहला अफसानी मजमुआ है वो है दाना व दाम, नोट कर लीजिएगा। आपका इकलौता जो नावल है वो है एक चादर मैली सी, नोट कर लीजिएगा, एक चादर मैली सी। आपके ड्रामों का जो पहला मजमुआ है वो है बेजान चीजें, बेजान चीजें, आप नोट कर लीजिए। क्लियर हो गया सभी को, बहुत अहम फैक्ट है, जरूर इन्हें आप ध्यान में रखेंगे। चलिए अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने, अगेन एक दावा और दलील से मुताल्लिक है। जेल में एक दावा और एक दलील दी गई है, उन्हें गौर से पढ़िए और सही जुमरे की निशानदही कीजिए। दावा है आग का दरिया उर्दू का शाहकार नावल है। दलील है इस नावल में मौजू को इंतहाई फनकाराना अंदाज में पेश किया गया है। चार ऑप्शन आपके पास में, चारों को आप रीड कर लीजिए, फिर आप मुझे बताइएगा इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो नोट कर लीजिएगा इस सवाल का सही जवाब क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, यानी दावा सही है और दलील भी सही है। आग का दरिया किसका नावल है, तो आप सबको मालूम होना चाहिए, कुर्रतुल ऐन हैदर का शाहकार नावल है। ये नावल जो है आप कब अमल में आया है, यानी इसकी इशाअत कब अमल में आई है, तो नोट कर लीजिएगा 1959। इस नावल का जो उन्वान है ये जिगर मुरादाबादी के शेर से माखूज है, इसे भी आप याद रखेंगे। जिगर मुरादाबादी के शेर से इस नावल का उन्वान अख्ज किया गया है। चलिए कुर्रतुल हैदर के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं मुख्तसरन। सबसे पहली चीज तो ये बताइए आपकी सने विलादत क्या है और सने वफात क्या है। दूसरी अहम चीज आपके ताल्लुक से आपका पहला नावल कौन सा है, और इसी के साथ साथ में आपका पहला अफसानवी मजमुआ कौन सा है। चलिए नोट कर लीजिएगा। सबसे पहले आप नोट कीजिए 1927 ईस्वी में अलीगढ़ में आपकी पैदाइश हुई है और 2007 में नोएडा में आपका इंतकाल हुआ है। जामिया मिल्लिया
اسلامیہ کے قبرستان میں آپ کی تدفین عمل میں آئی۔ آپ کا جو پہلا ناول ہے وہ ہے میرے بھی صنم خانے۔ کیا نام ہے؟ میرے بھی صنم خانے آپ کا جو ہے پہلا ناول ہے، میرے بھی صنم خانے۔ آپ کا جو پہلا افسانوی مجموعہ ہے وہ ہے ستاروں سے آگے۔ ستاروں سے آگے نوٹ کر لیجئے گا۔ کلیئر ہو گیا سبھی کو؟ چلیے اب ہم لوگ بات کرتے ہیں سیدھے نیکسٹ کوشچن کی۔ ذیل میں 2 زمرے صحیح ہیں، صحیح زمرے کی نشاندہی کیجئے۔ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کوشچن کو اچھے سے ریڈ کر لیجئے، پورے ایک زمرے کو اچھے سے پڑھنا ہے، پھر تبھی آپ اس کوشچن کا صحیح جواب دینے کی کوشش کیجئے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سبھی اس کوشچن کو بخوبی ریڈ کر چکے ہوں گے، تو اس کوشچن کا صحیح جواب بھی آپ دے چکے ہوں گے۔ تو اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن۔ دوسرے آپشن کے اکارڈنگ جو پہلا زمرہ ہے یہ درست ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں تیسرا بھی زمرہ ہمارا درست ہے۔ کلیئر ہو گیا سبھی کو؟ پہلے زمرے میں دیکھیں روح ادب، شاعر کی راتیں، نقش و نگار، شعلہ و شبنم، جنون حکمت، یہ سبھی شعری مجموعوں کے نام ہیں کس کے؟ جوش ملحہ بادی کے۔ نوٹ کر لیجئے۔ کلیئر ہے؟ تیسرے زمرے میں دیکھیں بانگ درا، بال جبریل، ضرب کلیم اور ارمغان حجاز، یہ سبھی علامہ اقبال کے شعری مجموعے ہیں، کئی بار کلاس میں ہم لوگ ڈسکس بھی کر چکے ہیں۔ کلیئر ہو گیا سبھی کو؟ علامہ اقبال ہو گئے اور جوش ملحہ بادی ہو گئے۔ چلیے یہاں پہ ہم لوگ مختصراً بات کر لیتے ہیں جوش کے بارے میں۔ تو جوش کے بارے میں پہلی چیز تو یہ معلوم ہوگا، آپ کا نام ہے شبیر حسن خان۔ پہلی چیز تو یہ کلیئر کر لیجئے، آپ کا نام ہے شبیر حسن خان۔ آپ کی پیدائش ہوئی 1896 عیسوی میں ملیح آباد لکھنؤ میں، اور 1982 عیسوی میں نوٹ کر لیجئے گا اسلام آباد میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ آپ کی خود نوشت ہے یادوں کی بارات، اسے بھی نوٹ کر لیجئے گا۔ خود نوشت کا نام کیا ہے؟ یادوں کی بارات۔ چلیے علامہ اقبال کے بارے میں تھوڑا آپ نوٹ کر لیجئے۔ آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1877 عیسوی میں سیالکوٹ میں، اور 1938 عیسوی میں لاہور میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اقبال کے علاوہ سیالکوٹ میں پیدا ہونے والا مشہور شاعر کون ہے؟ کوشچن ایگزام میں آیا ہے، تو جواب ہو جائے گا فیض احمد فیض۔ چلیے اب اگر ہم دیگر زمروں کی بات کریں، جیسے یہاں پہ دیکھیں سہ آتشاں ہے، مشرق و مغرب کے نغمے، ٹھیک ہے جی، مشرق و مغرب کے نغمے، اسی کے ساتھ ساتھ موجد و مفکر، محراب و مزراب، حرف آخر۔ تو یہ سب کس کی ہے؟ ان کا تعلق کس سے ہے؟ کس صنف ادب سے؟ یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ جیسے تو آپ نوٹ کر لیجئے گا سہ آتشاں، ٹھیک ہے، مشرق و مغرب کے نغمے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہاں تک آپ نوٹ کیجئے پہلے یہ دو، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کس کے ہیں؟ یہ کس کی تصنیفات ہیں؟ تو نوٹ کر لیجئے گا میرا جی۔ کس کی ہیں؟ میرا جی کی۔ آگے بات کرتے ہیں موجد و مفکر، محراب و مزراب، حرف آخر، یہ کس کی ہیں؟ تو اسے نوٹ کر لیجئے گا جوش ملیحہ بادی۔ یہ کس کی تصنیفات ہیں؟ جوش ملیحہ بادی کی۔ آ جائیے چوتھے آپشن میں، ٹھیک ہے جی۔ چوتھے آپشن اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پہ دیکھیں حرف و حکایت، ٹھیک ہے، حرف و حکایت، آیات و نغمات، عرش و فصل، ٹھیک ہے، یہ سبھی جوش کی ہیں۔ اس نظم میں یہ میرا جی کی ہیں۔ 3 رنگ پابند نظمیں، یہ تینوں کس کی ہیں؟ میرا جی کی ہیں۔ کلیئر ہے؟ نوٹ کر لیجئے، ٹھیک ہے۔ امید ہے کہ سارے آپشن، سارے زمرے آپ کو کلیئر ہو چکے ہوں گے۔ اب ہم لوگ بڑھتے ہیں سیدھے نیکسٹ کوشچن کی طرف۔ ذیل میں چند بیانات دیے گئے ہیں، انہیں غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کو قلم زد کیجیے۔ پہلا بیان ہے میر حسن آصف الدولہ کے زمانے میں لکھنؤ آئے تھے۔ دوسرا ہے میر حسن شجاع الدولہ کے زمانے میں لکھنؤ آئے تھے۔ تیسرا ہے مصحفی نے میر حسن کی تاریخ وفات شاعر شیریں بیاں سے نکالی ہے۔ چوتھا ہے ضیاء الدین ضیاء نے میر حسن کی تاریخ وفات شاعر شیریں بیاں سے نکالی ہے۔ صحیح زمرے کی صحیح جواب کی نشاندہی کیجیے۔ تو اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ نوٹ کر لیجئے گا ہمارا 4تھ آپشن، یعنی پہلا بیان ہمارا کریکٹ ہو جائے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں تیسرا بھی آپ کا کریکٹ ہو جائے گا، نوٹ کر لیجئے گا۔ چلیے میر حسن کے بارے میں ہم لوگ بات کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے یہ بتائیے میر حسن کا نام کیا ہے، یعنی آپ کا اصل نام کیا ہے، آپ کی سن ولادت کیا ہے، اور سن وفات کیا ہے، یہ دونوں چیزیں بھی آپ کو معلوم ہونی چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ میر حسن کا ایک تذکرہ ہے، اس کا نام کیا ہے، یہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کی جو مثنوی ہے سحر البیان، جس کے معنی ہے بیان کا جادو،
یہ مثنوی آپ نے کب لکھی اور ساتھ ہی ساتھ میں کس کے عہد میں آپ نے یہ مثنوی لکھی؟ تو چلیے ایک ایک کر کے سبھی فیکٹ نوٹ کیجیے۔ آپ کا نام ہے میر غلام حسن، پہلی چیز نوٹ کر لیجیے گا، میر غلام حسن جو ہے آپ کا نام ہے۔ آپ کی پیدائش ہوئی ہے 1737 عیسوی میں دہلی میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1786 عیسوی میں لکھنؤ میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ آپ کا جو تذکرہ ہے وہ ہے تذکرہ شعرائے اردو، نوٹ کر لیجیے گا، تذکرہ شعرائے اردو کلیئر ہے۔ سحر البیان جو مثنوی آپ نے لکھی ہے 1784-85 عیسوی میں، یہ مثنوی آپ نے لکھی ہے، کس کے عہد میں لکھی ہے؟ تو نوٹ کر لیجیے گا، آصف الدولہ، آصف الدولہ کے عہد میں آپ نے یہ مثنوی لکھی ہے۔ نیکسٹ کوشچن دیکھیے آپ کے سامنے ہے، ذیل کے بیانات کو غور سے پڑھیے اور صحیح بیانات کو پہچان کر نشان زد کیجیے۔ پہلا بیان ہے، حلقے ارباب ذوق کے نزدیک تجربہ، جدت اور انفرادیت فن کے لیے بنیادی چیزیں ہیں۔ دوسرا ہے، حلقے ارباب ذوق نے حیت اور داخلیت پر زیادہ زور دیا ہے۔ تیسرا ہے، حلقے ارباب ذوق نے ادب برائے زندگی کے مقابلے میں ادب برائے ادب کا نعرہ بلند کیا تھا۔ چوتھا ہے، حلقے ارباب ذوق کی تنقید کا ایک اہم زاویہ مجلسی تنقید ہے۔ درست جواب کی نشاندہی کیجیے۔ آپ مجھے بتائیے گا اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، کریکٹ آنسر کیا ہو جائے گا؟ بہت اہم سوال ہے، تو نوٹ کر لیجیے گا، اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا چوتھا آپشن کریکٹ ہو جائے گا، یعنی پہلا بھی صحیح ہے، دوسرا بھی، تیسرا بھی اور چوتھا بھی، سبھی زمرے ہمارے کیا ہیں؟ کریکٹ ہیں۔ حلقے ارباب ذوق کا قیام کب عمل میں آیا یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے، کہاں پہ آیا تھا، اور ساتھ ہی ساتھ میں کس کے گھر پر آیا تھا۔ تینوں اہم فیکٹ ہیں، تو پہلی چیز نوٹ کر لیجیے گا 29 اپریل کو، ٹھیک ہے جی، 29 اپریل کو اس کا قیام عمل میں آیا تھا، نوٹ کر لیجیے گا، کلیئر ہو گیا سبھی کو۔ کہاں پہ آیا تھا؟ لاہور میں، اسے بھی آپ نوٹ کر لیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ساتھ میں کس کے گھر پر آیا تھا؟ تو سید نصیر احمد جامعی، نوٹ کر لیجیے گا، سید نصیر احمد جامعی کے گھر پر اس کا قیام عمل میں آیا۔ چلیے اب ہم لوگ بڑھتے ہیں سیدھے نیکسٹ کوشچن کی طرف۔ ذیل میں درج وفات کے اعتبار سے محققین کی کون سی ترتیب درست ہے؟ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے، محققین کی کون سی ترتیب درست ہے؟ تو اس کوشچن کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا، پہلے آپ نوٹ کر لیجئے۔ تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن، یعنی مولوی عبدالحق، محی الدین قادری زور، امتیاز علی عرشی، قاضی عبدالودود، رشید حسن خان، گیان چند جین، جمیل جالبی۔ ایک ایک کر کے سبھی کے بارے میں ہم لوگ یہاں پہ بات کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم لوگ بات کرتے ہیں مولوی عبدالحق کے بارے میں۔ تو مولوی عبدالحق کی جو پیدائش ہوئی ہے، نوٹ کر لیجئے گا، 1870 عیسوی میں ہاپوڑ میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1960 عیسوی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ بات کرتے ہیں محی الدین قادری زور۔ 1905 عیسوی میں حیدرآباد میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1962 عیسوی میں سری نگر کشمیر میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ بات کرتے ہیں امتیاز علی عرشی کے بارے میں۔ تو یاد رکھیں گے 1904 عیسوی میں رامپور میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1981 عیسوی میں رامپور ہی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ بات کرتے ہیں قاضی عبدالودود۔ تو قاضی عبدالودود کے بارے میں یاد رکھیں گے 1896 عیسوی میں کاکو بہار میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 1984 عیسوی میں پٹنہ میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ بات کرتے ہیں رشید حسن خان کے بارے میں۔ تو نوٹ کر لیجئے گا 1925 میں شاہ جہاں پور میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 2006 میں شاہ جہاں پور ہی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ کلیئر ہو گیا سبھی کو؟ آگے گیان چند جین۔ تو نوٹ کر لیجئے گا 1923 عیسوی میں بجنور میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 2007 میں کیلیفورنیا میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ بات کرتے ہیں جمیل جالبی کے بارے میں۔ تو نوٹ کیجئے گا جمیل جالبی 1929 میں علی گڑھ میں آپ کی پیدائش ہوئی ہے، اور 2019 میں پاکستان کے کراچی میں آپ کا انتقال ہوا ہے۔ تو دیکھ لیجئے 1960، 1962، 1981، 1984، 2006، 2007، 2019، یہ ترتیب ہماری کیا ہے؟ بالکل درست ہے۔ چلیے اگلا کوشچن دیکھیے، زبانی اعتبار سے صحیح ترتیب کی نشاندہی کیجیے۔
ज़बानी एतबार से सही तरतीब की निशानदही कीजिए। तो नोट कर लीजिए, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा चौथा ऑप्शन, यानी वारदात, चोटें, हम वहशी हैं, ठंडा गोश्त, अपने दुख मुझे दे दो, रोशनी की रफ्तार। वारदात किसका अफसानी मजमुआ है? तो प्रेमचंद का। चोटें किसका? इसमें चौथे का। हम वहशी हैं कृष्णचंद्र का। ठंडा गोश्त साद हसन मंटू का। अपने दुख मुझे दे दो राजन सिंह बेरी। रोशनी की रफ्तार कुर्रतुल ऐन हैदर। चलिए, वारदात जो है याद रखेंगे 1937, नोट कर लीजिएगा, वारदात 1937। चोटें आप नोट कीजिएगा 1942। हम वहशी हैं 1948। हम वहशी हैं 1948। ठंडा गोश्त 1950। ठंडा गोश्त 1950। अपने दुख मुझे दे दो 1965। क्लियर है। रोशनी की रफ्तार 1982। रोशनी की रफ्तार 1982। नोट कर लिया सभी ने। चलिए, अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जेल में खुदा की बस्ती के किरदारों के दो जुमरे सही है, सही जुमरे की निशानदही कीजिए। बहुत अहम सवाल देखिए आपके सामने है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन, यानी पहला जुमरा सही हो जाएगा और साथ साथ में दूसरा भी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपके सामने, जेल में से इंद्र सभा के किरदारों के दो जुमरे सही है, सही जुमरे की निशानदही कीजिए। तो नोट कर लीजिएगा, इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा दूसरा ऑप्शन, यानी दूसरा जुमरा सही हो जाएगा और साथ ही साथ में तीसरा भी जुमरा हमारा करेक्ट हो जाएगा। आप सबको मालूम होना चाहिए कि ड्रामा इंद्र सभा जो है ये अमानत लखनवी का एक मंजूम ड्रामा है। पहली बात तो ये मालूम है कि ये ड्रामा जो है कब लिखा गया है, इसी के साथ साथ में किसकी फरमाइश पर लिखा गया है और इसी के साथ साथ में किसके अहद में लिखा गया है, इसी के साथ साथ में कब स्टेज पर पेश किया यानी कब खेला गया, ये भी आप मुझे बता सकते हैं। इस ड्रामे में कुल कितने किरदार हैं ये भी आप मुझे बता सकते हैं। तो पहली बात तो ये आप नोट कीजिए कि ड्रामा जो लिखा गया है 1852 ईस्वी में, नोट कर लीजिए। किसकी फरमाइश पर? तो नोट कर लीजिएगा, मिर्जा आबिद अली इबादत, आबिद अली इबादत की फरमाइश पर यह ड्रामा आपने लिखा। किसके अहद में लिखा है? तो नवाब वाजिद अली शाह, नवाब वाजिद अली शाह के अहद में लिखा है। यह ड्रामा कब स्टेज पर पेश किया गया? 1854 ईस्वी में। इस ड्रामे में कुल कितने किरदार हैं? तो याद रखेंगे 8 किरदार हैं। कितने किरदार हैं? 8। 4 परियां यानी सब्ज परी, नीलम परी, पुखराज परी, लाल, ठीक है, 4 परियां हैं। उसके बाद में देखें 2 देव हैं, लाल देव, ठीक है, लाल, ठीक है, लाल देव, काला देव, ठीक है, और उसके बाद में राजा इंद्र हैं और गुलफाम है। क्लियर हो गया? सब्ज परी, नीलम परी, पुखराज परी, लाल परी, 4 परियां हो जाएंगी, 2 देव हैं और उसके बाद में राजा इंद्र और गुलफाम। तो इस तरह से कुल कितने किरदार हैं? 8 किरदार हैं। चलिए, अब हम लोग बढ़ते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आगे देखेंगे क्वेश्चन नंबर 96 से लेकर के 100 के जो सवालात उनके जवाबात इस इक़्तिबास की रोशनी में आपको देना है। तो अच्छे से इस इक़्तिबास को आप रीड कर लीजिए फिर इन्हीं की रोशनी में, क्योंकि आगे के जवाबात आपको देने हैं। सूरज ने दिया अपनी शुआओं को ये पैगाम, दुनिया है अजब चीज, कभी सुबह कभी शाम, मुद्दत से तुम आवारा हो पहनाए जहां फिजा में बढ़ती ही चली जाती है बेमहरी अय्याम, ने रेत के जर्रों में चमकने में है राहत, ने मिस्ल सबा तोहफे गुलो लाला में आराम, फिर मेरे तजल्ली कदे दिल में समा जाओ, छोड़ो शमरिस्तानो बयाबानो दरो बाम। पूरी आप इक़्तिबास को रीड कर लीजिए, इनकी रोशनी में आगे के सवालात के जवाब देने हैं। जैसे इस नज़्म का उन्वान बताइए जिसमें ये इक़्तिबास है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा ऑप्शन, यानी साक़ी नामा। ठीक है, सॉरी, साक़ी नामा नहीं बल्कि ये शुआए उम्मीद। ठीक है, साक़ी नामा नहीं बल्कि कौन सी नज़्म है? ठीक है, इसका उन्वान है शुआए उम्मीद। अगला क्वेश्चन, नज़्म का ये इक़्तिबास किस शायर की तख्लीक है? तो हमारा जवाब हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, यानी अल्लामा इक़बाल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लज़्ज़त नज़ारा से कौन महरूम नहीं है? जुनूब, शुमाल, मगरिब, मशरिक। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा हमारा चौथा ऑप्शन, यानी मशरिक। अगला क्वेश्चन, आफाक के हर गोशे से उठने वाली शुआएं
کس سے ہم آغوش ہوتی ہیں؟ فلک، راہی، خورشید، محبوب۔ تو صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا تیسرا آپشن یعنی خورشید۔ نیکسٹ کوشچن دیکھیے جو کہ لاسٹ کوشچن ہے، عالم لاہوت کی صفت کس نظم میں کیا بتائی گئی ہے؟ فریاد، خاموشی، بے مہری، صداقت۔ تو صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا دوسرا آپشن یعنی خاموشی۔ نوٹ کر لیجئے ہمارا دوسرا آپشن یعنی خاموشی۔ اب اس کے بعد میں کچھ امپورٹنٹ چیزیں میں آپ کے ساتھ میں ڈسکس کرنے والا ہوں، جیسے میں کچھ کتابوں کے نام بتاؤں گا، آپ بتائیں گے ان کے مصنف کون ہیں۔ کلیئر ہے؟ کچھ کتابوں کے نام بتاؤں گا، آپ مصنفین کے نام بتائیں گے۔ جیسے کتاب دیکھیے ہے تفسیر غالب، گیس کیجئے گا کس کی کتاب ہے؟ تفسیر غالب کے مصنف کون ہیں؟ ٹھیک ہے جی۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں لسانی مطالعے، اسی کے ساتھ ساتھ میں عام لسانیات، کلیئر ہے؟ عام لسانیات۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں رموز غالب، عام لسانیات کے ساتھ ساتھ میں رموز غالب۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں اردو کی نثری داستانیں، نوٹ کر لیجئے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں پرکھ اور پہچان، کس کی کتاب ہے یہ بھی آپ کو بتلانا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں تحقیق کا فن، تو چلیے جواب دے دیجئے۔ تفسیر غالب، لسانی مطالعے، عام لسانیات، رموز غالب، اردو کی نثری داستانیں، پرکھ اور پہچان، تحقیق کا فن۔ ان کتابوں کے مصنفین کون کون سے جواب دینے کی کوشش کی گئی؟ بہت اہم تصنیفات ہیں، کئی بار ایگزام میں یہ سب ریپیٹ ہو چکی ہیں، تو یاد رکھیں گے ان سبھی تصنیفات کے مصنف ہیں گیان چند جین، یعنی یہ سب کس کی کتابیں ہیں؟ گیان چند جین کی کتابیں ہیں۔ نوٹ کر لیجئے، ٹھیک ہے جی۔ یہ سبھی کس کی تصنیفات ہیں؟ تو جواب آپ کا ہو جائے گا گیان چند جین۔ کلیئر ہو گیا سبھی کو؟ کیونکہ یہ سبھی ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہے، تو نوٹ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے جی۔ ان کو آپ نوٹ کر لیجئے، بہت اہم تصنیفات ہیں یہ سبھی۔ تو آج کے سیشن میں ہم نے جتنے بھی کوشچن ڈسکس کیے ہیں، میں امید کرتا ہوں کہ یہ سبھی کوشچنز آپ کے آنے والے ایگزام میں ضرور آپ کے لیے ہیلپفل ثابت ہوں گے۔ تو اس کلاس کو خوب شیئر کر دیجئے تاکہ دوسرے اسٹوڈنٹ بھی، آپ کے سبھی ساتھی اس طرح کی کلاس کے جو منتظر رہتے ہیں، اپنے ایگزام کی تیاری کرنا چاہتے ہیں، اردو کے کوشچنز کی پریکٹس کرنا چاہتے ہیں، تو یہ سیشن ڈیفینیٹلی ان سبھی کے لیے ہے اور وہ سبھی لوگ اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو آج کے سیشن کو یہیں تک رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔